عمران خان به دا قوم داسې پویه کو لکه یو پلار چې خپل بچی پویه کوي، او بیا خاص کر پښتون قوم. د پښتون دپاره عمران خان د امن سفیر او د پښتنو دپاره داسې و چې یو افلاطون و. دا واورئ، عمران خان د پښتانه داسې پویه کوي چې خپل ځنګلات بچ کوي لکه یو پلار چې خپل بچی پویه کوي. دا واورئ او ویډیو شیئر کړئ. इन दरख्तों को बचाना है, ये आपका मुस्तकबिल है, क्योंकि यहाँ लोग आएंगे, ये दरख्त एक दफा कट गया खत्म हो गया, लेकिन लोग अगर यहाँ आना शुरू हो गए ये जंगलात की वजह से, तो उससे आपको पैसा भी मिलेगा, हम आपका, ताकि आपको लकड़ी की जरूरत ना पड़े दरख्त काटने की, हम इंशाल्लाह आपके लिए वो छोटा हाइडल बना देंगे ताकि सारे इलाके को लोगों को बिजली मिल जाए. वो आपको यहाँ बैठे बैठे आपकी जिंदगी यानी आपको अच्छी जिंदगी गुजार सकेंगे. हम आपकी मदद भी करेंगे इसके अंदर, लेकिन जरूरी ये है, ये समझ है मेरी बात, ये जरूरी चीज क्या है, आप जंगलात बचाने हैं, क्योंकि आपका मुस्तकबिल इनको बचा के है, काट के नहीं है. ये कट गए ना आप खत्म हो जाएगा, कोई नहीं आने लगा. अगर ये बच गए, यहाँ लोग आएंगे, आपका फायदा होगा. इमरान खान जिंदाबाद.